हुजूर मस्जिद अक्सा पहुंचे। सारे अंबिया को हुक्म है सब अपने अपने मज़ारात छोड़ें, आसमान वाले आसमानों से उतरें। तो दोस्तों, हमारे इस चैनल पर आपको इस्लामिक वीडियो, इस्लामिक मालूमात देखने को मिलेगा। तो हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पेज को फॉलो कीजिए। हुजूर मस्जिद अक्सा पहुंचे। सारे अंबिया को हुक्म है सब अपने अपने मज़ारात छोड़ें, आसमान वाले आसमानों से उतरें और मस्जिद अक्सा में आए। हुजूर के आने से पहले 1,24,000 कमोबेश अंबिया सब के सब जमा हैं। हुजूर आते हैं, सब कहते हैं मरहबा या मुस्तफ़ा, मरहबा या मुस्तफ़ा, मरहबा या मुस्तफ़ा। हुजूर की आमद पे खुशियों के शादियाने बजे। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने बुराक वहां बांधा जहां अंबिया अपनी सवारियां बांधते थे, बल्कि हदीस पाक में आता है कि पत्थर में अपने हाथ से सुराख किया, बुराक बांधा। हालांकि बुराक तो कोई भागने वाला न था, लेकिन बांधने में भी कोई राज था। आगे वो राज आपके समझ में आएगा जब गुफ्तगू आगे बढ़ेगी। तो अंबिया खड़े हैं, जिब्रील अलैहिस्सलाम अजान देते हैं। हाय हाय, अभी 5 वक्त की नमाज फर्ज नहीं हुई, अभी अजान का हुक्म भी नहीं आया। पहला मुअज्जिन मस्जिद अक्सा में। हाय हाय, मुअज्जिन से अंदाजा होता है इमाम कैसा होगा और मुक्तदी कैसे। मुअज्जिन अजान पढ़ता है, जिब्रील अलैहिस्सलाम अजान पढ़ते हैं, और जब अजान होती है, अजान के बाद हुजूर फरमाते हैं मैं इंतजार में था, इतने सब बड़े बड़े हैं, किसको आगे बढ़ाया जाएगा। हालांकि हुजूर सबसे बड़े थे, लेकिन हुजूर की इनकिसारी थी, हुजूर अलैहिस्सलाम की आजिज़ी थी। कौन आगे बढ़ेगा? कहा जब इमामत का वक्त आया तो जिब्रील ने मेरा बाजू पकड़ा और बाजू पकड़ के मुझे मुसल्ले पे खड़ा किया। सारे अंबिया ने सफ बनाई और सारे अंबिया मेरे हुजूर के पीछे खड़े हुए। अहले सुन्नत का इमाम, मेरे इमाम देखकर इस मंजर को बयान करते हैं, नमाज अक्सा में था यही सिर, आया हो मानी ये अव्वल आखिर। नमाज अक्सा में था यही सिर, आया हो मानी ये अव्वल आखिर। है दस्त बस्ता वो पीछे हाजिर, जो सल्तनत आगे कर गए थे। अल्लाह अकबर। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ाई। अब जरा तसव्वुर की दुनिया में आए, जरा तसव्वुर की दुनिया में आए। नमाज हो गई, नमाज हो गई। हदीस पाक में जो मंजर आया है, अब मैं उसको अपने अल्फाज के जामे में कहने लगा हूं। देखो, ऐसा लगता है मुझे, तसव्वुरात और तखय्युलात में ऐसा लगता है कि जैसे मस्जिद अक्सा में मेराज का जलसा हो रहा है। मस्जिद अक्सा में गोया के मेराज का जलसा हो रहा है, और उस जलसे की सदारत हम सब के आका मुस्तफा जान रहमत कर रहे हैं, और उस जलसे की निकाबत, गोया के निजामत जिब्रील अमीन फरमा रहे हैं। नमाज हो गई, सबने नमाज पढ़ ली हुजूर अलैहिस्सलाम की इमामत में, और हुजूर अलैहिस्सलाम के खादिम होने की हैसियत से, हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम के मुक्तदी होने की हैसियत से अपना खिराज जब पेश करने की बारी आई, पहले आदम अलैहिस्सलाम खड़े हुए, आपने अपना खुतबा पेश किया। अल्लाह का शुक्र है जिसने मुझे अपने दस्ते कुदरत से बनाया, मेरी दुआ को कबूल फरमाया, मेरी तौबा को कबूल फरमाया। फिर नूह अलैहिस्सलाम को जिब्रील ने खड़ा किया, नूह अलैहिस्सलाम खड़े हुए। अल्लाह का शुक्र है जिसने मेरी कश्ती को किनारा अता किया और मेरी दुआ को कबूल फरमाया। अल्लाह अकबर। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम खड़े हुए कि अल्लाह का शुक्र है जिसने मुझे मिस्र के जेल से निकालकर तख्ते यूसुफ, तख्ते मिस्र अता फरमाया। इसी तरह अल्लाह अकबर। मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं उस अल्लाह का एहसान है, उसका शुक्र है जिसने मुझे जो है वो कलाम का शरफ अता फरमाया। तूर पर मुझे जो है वो अपने तजल्लियात का शरफ बख्शा, शर्फ हम कलामी मुझे अता फरमाई। इसी तरह से सबसे आखिर में हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह का मौका आता है। इब्राहिम खलील कहते हैं उस अल्लाह का शुक्र है जिसने मुझे खलील बनाया और 7वें आसमान पे मुझे जगह अता फरमाई। जब सब बोल चुके तो उसके बाद मेरे आका की बारी आई। सबसे आखिर में गोया के सदर महफिल गोया हुए। आका फरमाते हैं उस अल्लाह का शुक्र है जिसने मेरे सर पे खत्म नबूवत का ताज सजाया। सबसे पहले मेरी उम्मत को जन्नत अता करेगा। सब पर जन्नत हराम कर दी जब तक मैं जन्नत में ना जाऊं, और सबकी उम्मतों पे जन्नत हराम की जब तक मेरी उम्मत जन्नत में ना जाए। मुझ पर अपना कुरान आखिरी कलाम नासिल किया। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने जब ये खुतबा इरशाद फरमाया तो आखिरी में जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खुतबा दिया था, खड़े होकर कहते हैं या रसूल अल्लाह,
آپ سب سے افضل و اعلیٰ ہے۔ اس کے بعد حضور چلے تو چلتے وقت 3 پیالے پیش کیے گئے۔ ایک حدیث میں 2 پیالوں کا ذکر ہے، حدیث میں آتا ہے پانی تھا، شراب تھا، دودھ تھا۔ ایک حدیث میں آتا ہے شراب اور دودھ پیش کیا گیا، حضور نے دودھ لیا، حضور نے دودھ لیا۔ جبریل نے کہا آپ نے فطرت کو پا لیا لیکن تھوڑا سا بچا دیا۔ عرض کی آقا اگر آپ پورا پی جاتے تو سارے جنت میں جاتے، تھوڑا بچا لیا اس لیے کچھ جہنم میں بھی جائیں گے۔ حضور نے کہا جبریل اب پھر پی لوں؟ کہا نہیں، جو لکھا تھا وہ ہو گیا۔ اس کا مطلب کچھ بچے ہوئے دودھ کو بھی تو رہنا تھا، معراج کے منکرین کو بھی تو رہنا تھا، میلاد کے منکرین کو بھی تو رہنا تھا، علم غیب کے نام پہ گالیاں دینے والوں کو بھی تو رہنا تھا۔ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کی شان میں بکواس کرنے والے بھی تو دنیا میں پیدا ہونے والے تھے۔ حضور علیہ السلام نے کچھ بچا دیا، جو پی لیا۔ اب عشق کو کہتا ہے گویا جو پیا، اشارے ہو رہے ہیں، جو پیا وہ جنتی تھے، جو بچا دیا وہ جہنمی ہے۔ کچھ جہنم میں بھی جائیں گے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں رکھے انہی کا نام لیوا، انہی کا وفادار۔ اسی لیے کہتے ہیں 1857 کے بعد جو بنے کسی کے پیچھے نہ جانا۔ جو 1450 سال سے چلے آ رہے ہیں، صدیق اکبر کے غلام، فاروق اعظم کے غلام، عثمان غنی کے غلام، مولا علی کے غلام، سعد و سعید کے غلام، طلحہ و زبیر کے غلام، تابعین کے غلام، تبع تابعین کے غلام، غوث و خواجہ کے غلام، غزالی و رازی کے غلام، مہدی محبوب الہی و غریب نواز کے غلام، اولیاء اللہ کے غلام، اہل حق کے غلام، سچے وفاداروں کے غلام، امام اہل سنت کے غلام۔ یہ وہ لوگ ہیں تیرے غلاموں کا نقش قدم رائے خدا، وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے۔ پھر میرے آقا چلے، پھر اب براق پر بیٹھے، براق میں بیٹھے تو براق اونچا ہو گیا۔ روایت میں آتا ہے براق میں بیٹھنے لگے تو براق اونچا ہو گیا۔ براق اونچا ہوا، جبریل سے کہا براق اونچا ہو گیا؟ عرض کی آقا ہاں، یہاں ایک پتھر ہے، اس پر پیر رکھنا ہے اور پیر رکھ کے پھر چڑھنا ہے۔ حضور نے پتھر رکھا، کہاں کے پتھر پر؟ بیت المقدس کے پتھر پر پیر رکھا، براق پہ بیٹھے تو جیسے ہی چلے، پیر رکھنے سے پتھر کو ایسا عشق ہوا کہ وہ بھی پیچھے دوڑا، میں بھی چلوں گا۔ پیر رکھ کر مجھے چھوڑ کے جاتے کہاں؟ پیر رکھ کر مجھے چھوڑ کے جاتے کہاں؟ میں بھی چلوں گا۔ میرے آقا نے سخرا، رکو، تم رکو، رکو، قربان جس کو حضور نے کہا سخر رکو، وہ آج بھی رکا ہوا ہے۔ اور کیسے رکا ہوا ہے؟ ایسے اٹھا، ایسے ایسے اٹھا، حضور نے کہا رکو، وہیں رک گیا۔ رکنا کس کو کہتے ہیں؟ توجہ ہے آپ کی؟ ایک آدمی اپنی جگہ سے چلا، آگے بڑھا، کہیں گے رکو۔ رکنے کا مطلب کیا؟ اب نہ پیچھے ہو، ہے توجہ، نہ پیچھے ہو نہ آگے بڑھو، جائے وہیں رکو۔ اللہ کی عزت کی قسم جا کے بیت المقدس دیکھ لو، اگر اللہ توفیق دے تو بیت المقدس جا کے دیکھ لو۔ وہ اٹھا تھا، ہوا میں معلق تھا، ابھی بھی وہ ہوا ہی میں معلق ہے۔ گویا 14.5 صدیاں بیت گئی ہیں، حضور نے کہا تھا رکو، وہ رکا ہوا ہے، نہ زمین پہ واپس گیا نہ پھر اس کے بعد آگے بڑھا، وہیں پہ رکا ہوا ہے۔ بیت المقدس اللہ توفیق دے تو ضرور جانا، کیونکہ حضور علیہ السلام کی حدیث ہے جو ایمان کی وجہ سے اور اللہ کی نشانی کی وجہ سے بیت المقدس کی زیارت کو جائے گا، انبیاء کرام جنت میں اس پہ توجہ کی نگاہ فرمائیں گے۔ اور جو 5 وقت کی نماز بیت المقدس میں پڑھ لے، 5 وقت کی نماز، وہ گناہ سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے ابھی اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا۔ اس لیے اگر اللہ توفیق دے تو ایک مرتبہ بیت المقدس جانے کی نیت ضرور کریں۔ ہم دعا کرتے اللہ بیت المقدس کو سلامت رکھنا اور تا قیامت رکھنا، تاکہ ہم بھی اور ہماری نسلیں بھی اس کی زیارت کا شرف حاصل کر سکیں۔ دیکھو یہ حضور کے کتنا عظیم معجزہ ہے نا، وہ پتھر وہیں رکا ہوا ہے، ابھی بھی رکا ہوا ہے، اس کی تصویریں نیٹ پر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو دوستو آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔